कहानी, सुनो कहानी, सुनो कहानी, जल्दी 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 सुनो कहानी, सुनो कहानी, कहानी सुनो कहानी, सुनो कहानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाहि वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक बार फिर हाजिर हैं प्रोग्राम लेकर, और इस प्यारे से प्रोग्राम का नाम है सुनो कहानी। क्या नाम है भाई? सुनो कहानी। सुनो कहानी। जी हाँ, सुनो कहानी। और आज भी इंशाअल्लाह एक अच्छी सी कहानी, एक अच्छा सा वाक़या आपको सुनाएंगे। आपको इंशाअल्लाह मज़ा भी आएगा सुनकर, और आपको बहुत सारी मालूमात भी हासिल होगी। कोशिश करें कि जो कुछ आपको सीखने को मिले, आप नियत करें कि इंशाअल्लाह हम उसको याद करेंगे, ठीक है बच्चों, और उस पर हम इंशाअल्लाह अमल भी करेंगे इंशाअल्लाह। और आज तो हम कहानी सुनने वाले हैं एक नबी के बारे में। किनके बारे में? नबी अलैहिस्सलाम के बारे में। जी हाँ, लेकिन उससे पहले आइए दुरूद पाक की फजीलत प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। तो आप भी मिलकर पढ़ें, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आप भी हमारे साथ रहिएगा। और यहाँ पर बच्चे मौजूद हैं हमारे साथ, इनका हम इनसे नाम भी पूछेंगे कि कौन कौन से बच्चे हैं हमारे साथ, ठीक है? चले भाई, सीधे हाथ से पहले आपका नाम क्या है? मेहरान अहमद। आपका नाम माशाअल्लाह मेहरान अहमद है हमारे साथ। और अपने सीधे हाथ पर आप माइक दें, वो आपके साथ जो है माशाअल्लाह। जी भाई, आप अपना नाम बताएं। मेरा नाम मोहम्मद दानियाल है। दानियाल भाई भी हमारे साथ हैं, और यहाँ पर भी हमारे साथ बच्चे मौजूद हैं। मेरा नाम मोहम्मद अहमद रजा है। अहमद रजा भाई भी हमारे साथ हैं। अहमद रजा भाई आपके बराबर में जो है उन्हें माइक दें। मेरा नाम हमजा है। माशाअल्लाह, हमजा भाई भी हमारे साथ हैं, अहमद भाई भी हमारे साथ हैं, दानियाल भाई भी हैं, और मेहरान भाई भी हमारे साथ हैं माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, आप भी हमारे साथ रहिएगा। आइए कहानी को हम शुरू करते हैं। नबी अलैहिस्सलाम जिनके बारे में हम आज वाक़या सुनने जा रहे हैं, कहानी सुनने जा रहे हैं, आपको पता उनका नाम क्या है? उनका नाम मुबारक है हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। क्या नाम है? हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। जी हाँ, और ये हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम वही हैं कि जिनका हम वाक़या सुनते हैं, मछली के पेट वाला। अरे मछली के पेट में आप रहे थे, कुछ याद आ रहा है आपको? तो आज भी हम इंशाअल्लाह इनका एक वाक़या सुनेंगे, इनके बारे में सुनेंगे, अच्छी अच्छी मालूमात जो है वो आपको इंशाअल्लाह देंगे। प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक ने अंबिया किराम को इंसानों की हिदायत के लिए भेजा, इंसानों की हिदायत के लिए भेजा। कई अंबिया किराम को अल्लाह पाक ने भेजा। उन्हीं में से एक बहुत ही प्यारे नबी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम भी हैं। आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने नेनवा शहर में लोगों की हिदायत के लिए भेजा। कौन से शहर में? क्या नाम था? नेनवा। ये भी एक शहर का नाम था, ठीक है प्यारे बच्चों। अब जब आप अलैहिस्सलाम ने लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया, नेकी की तरफ बुलाया, भलाई की तरफ बुलाया, अल्लाह के एक होने की दावत दी ना, तो उन लोगों ने मना, इनकार कर दिया। क्या कर दिया? इनकार। यानी वो वहाँ के जो लोग थे ना, वो अल्लाह की इबादत नहीं करते थे, वो अल्लाह की इबादत नहीं करते थे, वो किसी और की इबादत करते थे। तो उनको जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की इबादत करने का हुक्म दिया, तो उन्होंने इससे इनकार कर दिया, और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी, आप अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी। तो प्यारे बच्चों याद रहे, फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की जब उन्होंने बात नहीं मानी, तो आप अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया कि अब तुम पर अज़ाब आने वाला है। क्या आने वाला है? अज़ाब आने वाला है। तो अब जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों को ये फरमाया कि तुम पर अज़ाब आने वाला है, तुम अब तैयारी करके रखो, तो प्यारे बच्चों ये सुनकर शहर के जो लोग थे ना, वो घबरा गए। क्या हुआ? घबरा गए भाई, क्योंकि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में वो जानते थे कि आप अलैहिस्सलाम कभी झूठ नहीं बोलते, आप अलैहिस्सलाम
کبھی جھوٹ نہیں بولتے. یہ بات تو وہ بھی مانتے تھے, اس بات کی تصدیق کرتے تھے. اب جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں خبردار کیا کہ عذاب آنے والا ہے, تو اب وہ گھبرائے اور انہوں نے پلاننگ کرنا شروع کی. کیا کرنا شروع کی؟ پلاننگ. انہوں نے ایک پلان بنایا کہ ہم حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھیں گے. اگر یہ رات کو اپنے شہر میں رہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ عذاب نہیں آئے گا. اس کا مطلب ہے عذاب نہیں آئے گا, پھر ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے. لیکن اگر یہ شہر سے باہر نکل جاتے ہیں رات کو تو پھر جو ہے عذاب آئے گا. اب وہ قوم جو تھی وہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھنے لگی. اب رات جب ہوئی تو پیارے بچوں, حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام رات کو شہر سے باہر نکل گئے, شہر سے باہر چلے گئے. آپ باہر تشریف لے گئے. اب جیسے ہی آپ باہر تشریف لے کر گئے تو جو قوم تھی اب انہیں آہستہ آہستہ اور گھبراہٹ ہونے لگی اور خوف آنے لگا. حتیٰ کہ جب صبح ہوئی تو صبح کو عذاب کے آثار نظر آنے لگے. آثار کہتے ہیں نشانیاں. کیا کہتے ہیں؟ عذاب ہوتا ہے کیا؟ عذاب کیا ہوتا ہے؟ جو قومیں انبیاء کرام کو جھٹلایا کرتی تھی, ان کو نہیں مانتے تھے, تو اللہ پاک ان پر عذاب نازل کرتا, انہیں مار دیتا, انہیں ہلاک کر دیتا تھا. یہ عذاب ہوتا تھا. جی, ختم کر دیتا تھا. تو اب حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا تھا نا, وہ عذاب کے آثار نظر آنے لگے, یعنی نشانیاں. کیا نظر آنے لگے؟ نشانیاں. چاروں طرف سے بڑے بڑے بادل آ گئے اس شہر پر, بڑے بڑے بادل آ گئے. اب اس شہر کی جو قوم تھی وہ اور پریشان اور بہت خوف زدہ ہو گئے, اور انہیں اب یقین ہو گیا کہ عذاب جو ہے وہ آنے والا ہے. عذاب جو ہے اب آنے والا ہے, اللہ پاک کا عذاب آئے گا اور ہم نہیں بچ سکیں گے, یہ انہیں یقین ہو گیا. اب وہ تو چاروں طرف ڈھونڈنے لگے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو. انہوں نے ڈھونڈنے کی کوشش کی لیکن حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام ان کو نہیں ملے. تو پیارے بچوں, جب حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام انہیں دور دور تک نظر نہیں آئے نا, اور انہیں عذاب آنے کا یقین ہو گیا تھا کہ اب تو عذاب آنے والا ہے, اب ان کے پاس اب وہ ڈرنے لگے. تو اب انہوں نے اللہ پاک سے توبہ کرنا شروع کر دی. کیا کرنا شروع کی؟ توبہ. اللہ پاک کے ڈر سے وہ سب کے سب اپنے عورتوں کو لے کر, اپنی عورتوں کو لے کر, بچوں کو لے کر, حتیٰ کہ اپنے جانوروں کو لے کر, کس کو؟ جانوروں کو بھی لے لیا, اور جانوروں کو لے کر وہ باہر آ گئے گھروں سے. پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے تھے, زاروں کتار رو رہے تھے, رونے لگے, اور سارے کے سارے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانے کا اعلان کرنے لگے. کیونکہ انہوں نے پہلے جھٹلایا تھا نا, انہوں نے ان کی بات نہیں مانی تھی پہلے, لیکن اب ماننے لگے, اب اعلان کرنے لگے کہ ہم حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لاتے ہیں. اس طرح وہ سب کے سب جنگل کی طرف نکل گئے. کہاں نکل گئے؟ جنگل کی طرف نکل گئے. وہ سارے ایک دوسرے سے اپنی غلطیاں معاف کروانے لگے. شوہر جو ہے وہ اپنی بیوی سے غلطی معاف کرانے لگا, بچہ اپنے باپ سے غلطی معاف کرانے لگا, جس کا جس پر حق تھا وہ سب کے سب کیا کرنے لگے؟ آپس میں صلح کرنے لگے, اور اللہ پاک کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر توبہ کرنے لگے, استغفار کرنے لگے. تو پیارے بچوں, ان کی اس توبہ اور استغفار کے نتیجے میں اللہ پاک نے ان کی توبہ کو قبول فرما لیا. سبحان اللہ. ان کی توبہ کو قبول فرما لیا, یعنی ان پر جو عذاب آنے والا تھا وہ ختم ہو گیا, وہ نہیں آیا عذاب, اور وہ عذاب بھی ختم ہو گیا, اور جو بادل آ گئے تھے وہ بھی سارے کے سارے چلے گئے, اور وہ سارے اپنے شہر میں جا کر سکون کی زندگی گزارنے لگے. تو پیارے بچوں, اس کہانی سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ کون بتائے گا؟ چلیں بھائی, دانیال بھائی بتائیں گے ہمیں. ہمیں اپنے بڑوں کی بات ماننی چاہیے. بڑوں کی بات ماننی چاہیے, بڑوں کی بات تو ماننی چاہیے, لیکن اس کہانی سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملا؟ اس کہانی سے ہمیں سیکھنے کو ملا, ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اللہ پاک سے زیادہ توبہ اور استغفار کریں. کیا کریں؟ توبہ اور استغفار کریں. جب بھی ہمارے اوپر کوئی مصیبت آ جائے تو ہمیں کیا چاہیے کہ ہم اللہ پاک کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں, ہم دعا کریں, اللہ پاک سے دعا کریں, معافی مانگے, اپنے گناہوں سے معافی مانگے, تو انشاءاللہ اس کی آپ کو برکتیں ملیں گی. اللہ پاک خود فرماتا ہے کہ مجھ سے دعا مانگو, مجھ سے دعا مانگو. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا مانگتے رہیں, اس کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہیں, روتے رہیں. انشاءاللہ جو ہمارے اوپر مصیبتیں آئیں گی وہ دور ہو جائیں گی. تو پیارے بچوں, کہانی جو تھی وہ اتنی تھی, اور اس سے سبق بھی ہم نے آپ کو بتا دیا کہ ہمیں کیا سیکھنے کو ملا ہے. تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اس کہانی سے جو کچھ سیکھنے کو ملا اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور اسے یاد رکھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. عذاب کیوں آیا ان پہ؟ آنا تھا ان پر عذاب, ان پر تو عذاب آیا ہی نہیں.
तो आना क्यों था? आना क्यों था, ये सवाल अच्छा, आना क्यों था। मैंने आपको बताया था ना कि उन्होंने अल्लाह पाक के नबी की नाफरमानी की थी। क्या की थी? नबी की नाफरमानी की थी, यानी उनकी बात को नहीं माना था। जिसकी तरफ वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम यानी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम बुला रहे थे वो नहीं आए ना, उन्होंने इनकार कर दिया, तो इसलिए अल्लाह पाक ने उन पर अजाब नाजिल फरमाने का इरादा फरमाया। क्योंकि पहले क्या होता था प्यारे बच्चों, जब कोई कौम अपने नबी को झुटलाती थी ना, उनका इनकार करती थी, उनको उनकी दावत कबूल नहीं करती थी, तो अल्लाह पाक उन पर अजाब नाजिल फरमाता था, तो इसलिए अजाब आया। ठीक है हमजा भाई, अब आपको समझ में आ गया? चले भाई, हमजा भाई को भी समझ में आ गया, आपको समझ में आया? चले, यहाँ पर बच्चों को समझ में आ गया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे इस प्रोग्राम को अपनी पाक बारगाह में कबूल फरमाए, कोई गलती हुई हो उसे माफ़ फरमाए। किड्स मदनी चैनल देखते रहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी जल्दी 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 सुनो, कहानी सुनो, कहानी कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी। प्यारे प्यारे ये सिलसिले देख के सबके दिल खिले, मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया, बच्चों का मदनी चैनल